अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सबसे पहले आप तमाम अहले इस्लाम को मेरी जानिब से और के न्यूज़ चैनल एचडी की जानिब से जुमा मुबारक। आज मैं आपके सामने वो बातें बताऊंगी जो कि आप लोगों को इल्म होने के बावजूद, लेकिन शायद बहुत सारी बातों का दुनियावी मामलात में आपको इल्म है, लेकिन क्योंकि ये अंबिया कराम ने तख्लीक की थी, इस बारे में आपको मैं बताऊंगी कि क्या आप जानते हैं कि रोजमर्रा के इस्तेमाल की चीजें जिनके बारे में हम जानते हैं कि जैसे कि रेडियो मार्कोनी ने इजाद किया और टेलीफोन ग्राहम बेल ने इजाद किया, मगर ये नहीं जानते कि साबुन हजरत सौलेह अलैहिस्सलाम ने इजाद किया है और पुल हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने इजाद किए थे, कश्ती हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने बनाई थी। शीशे में देखकर हम अपने आप को सराहते हैं और अपने हुस्न की तारीफ करते हैं और हम अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें बहुत ही खूबसूरत बनाया और हर चीज से हमें माला माल किया। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में हम शुक्र अदा करते हैं कि परवरदिगार ने हमें खूबसूरत शक्ल और अकल अता फरमाई। शीशा जिसमें देखकर हम अपने आप को सराहते हैं, हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने इजाद किया। सुई हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम ने इजाद की और इसी तरीके से कंघी हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने इजाद की। शायद आज तक आप लोगों को इन बातों का इल्म नहीं। हमारी कोशिश के न्यूज चैनल एचडी की जानिब से होती है कि हम आपको वो मालूमात फराहम करें जिससे कि आप अभी तक बेबहरा हैं या आपको इल्म है तो आपने अपनी औलादों को या अपने बच्चों को या बहनों को या भाइयों को किसी को भी उस बारे में मालूमात फराहम नहीं की। तो मेरी आप लोगों से गुजारिश है कि आप अपने बच्चों को वो मालूमात फराहम करें जो दीन के हवाले से होती हैं। सिर्फ दुनियावी मामलात हम स्कूलों में भेजकर अदा कर देते हैं कि हमने अपना फर्ज अदा कर दिया, लेकिन हमें इस्लाम के बारे में भी मालूमात होनी चाहिए। आज जो हमारे मुल्क में इतने बिगाड़ पैदा हो रहे हैं, हम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन कह के तकरीरें शुरू कर लेते हैं, हम शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कह के खाना खत्म कर लेते हैं, लेकिन हमें इस बात का अंदाजा नहीं कि हमने ये अदा किया तो इसके लिए हमने क्या बात कही। इसी तरीके से कंघी हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने इजाद की। ये सब जान लें कि इजादों का ये सिलसिला अंबिया अलैहिस्सलाम से शुरू हुआ जो आज साइंसदान आज कर रहे हैं। इसी तरीके से एक आपको बहुत अहम बात बताती चलूं कि जिस तरीके से साइंसदान कहते हैं कि पानी बैठकर पियो क्योंकि डायरेक्ट पानी आपके घुटनों में और आपकी हड्डियों में जाता है, तो ये मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 1400 साल 1000 साल पहले ये बात कह दी कि आप पानी सुन्नत रसूल है, बैठकर पिया करें। तो आज हम साइंसदानों की बात मान लेते हैं, जबकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये बात कुरान पाक में पहले ही इस बात का जिक्र आ चुका है। आले मोहम्मद शहरों की मोहताज नहीं, ये मक्के में आए तो मदीना बना देते हैं, ये मदीने में जाएं तो मुनव्वरा बना देते हैं, ये जंगल को करबला मोअल्ला बना देते हैं और नजफ को अशराफ बना देते हैं, ये मशहद के मुकद्दस को काजमीन को और शरीफैन बना देते हैं, अपने कदमों से कायनात के बख्त संवार देते हैं। या अल्लाह, इनके कदमों के सदके में हमारी जिंदगियों को और हमारे आल औलाद को, हमारे घर और कारोबार को इज्जत, दौलत और नेकनामी की शोहरत अता फरमा। एक बयान में आपको और आज बताऊंगी, वो ये है कि आजान घर में देना कितना अहम काम है। गो के हम लोग कभी आजान घरों में नहीं देते, लेकिन घर में आजान इस तरीके से नहीं कि जिस तरीके से मसाजिद में दी जाती है। आजान को उसी तरीके से अदा कीजिए जिस तरह मस्जिद से आजान की आवाज आती है तो हम उसके साथ साथ अदा करते हैं। इसी तरीके से मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक शख्स ने पूछा कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुअज्जिन तो बहुत सारी बरकत ले जाता है आजान देकर और हम सिर्फ नमाज का ही सवाब कमाते हैं। तो मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तबस्सुम फरमाया और इरशाद किया कि तुम भी मुअज्जिन के साथ साथ आजान कहा करो तो तुम्हें भी उतना ही सवाब मिलेगा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। घर में आजान देने से कौन कौन से काम आसान हो जाते हैं, ईमान ताजा करने वाली हकीकत में आज आपको बयान करूंगी। घरों में नाचाकी खत्म हो जाती है, बेबरकती दूर हो जाती है और नहुसत भी दूर हो जाती है। बीमारियों ने जो घरों में डेरे डाले हुए होते हैं, आजान की आवाज से वो नहुसत उस घर से निकल जाती है।
اس کی ایک وجہ اس گھر میں شیطان و جنات کا بسیرا بیان کیا جاتا ہے۔ اللہ کا ذکر نہ کیا جانے کی وجہ سے علماء کرام اور عالمین کا کہنا ہے کہ جس گھر میں اللہ کا ذکر نہ کیا جائے وہاں شیطان رہنے لگتے ہیں اور شر پھیلانے لگتے ہیں، پریشانیاں پیدا کرتے ہیں اور اپنی شر پھیلانے لگتے ہیں اور اپنی اولاد میں اضافہ کرتے رہتے ہیں، یعنی کہ شیطان کی اولاد میں اس گھر میں اضافہ ہونا شروع ہو جاتا ہے جس میں ذکر مصطفیٰ نہ ہو، جس میں میرے رب کا ذکر نہ ہو، جس میں نماز نہ پڑھی جائے، جس میں اذان نہ دہرائی جائے، پریشانیاں پیدا کرتے ہیں اور شیطان جنات کی مخلوق میں اضافہ ہوتا رہتا ہے، اور جیسے جیسے جنات کی ان مخلوق میں اضافہ ہوتا رہتا ہے اسی طریقے سے شر بھی بڑھتا جاتا ہے۔ اگر کوئی چاہتا ہے کہ اس کے گھر میں اللہ کی رحمت ہو تو نماز کو باقاعدہ قائم کریں، اپنی اولاد کو بھی اس بات کی تلقین کریں، اور نماز عبادت کا احترام لازمی ہے۔ اس حوالے سے یہ عمل انتہائی کارگر ہے کہ جنات و شیاطین کی دوڑیں لگوا دیتا ہے، اور عمل آزان جس گھر میں ایسے مسائل جنم لیتے ہیں جو ہر لمحہ آپ کو پریشان کرتے ہیں، گھر میں ناچاکی ہے، رزق میں برکت نہیں ہے، آپس میں اتفاق نہیں ہے، محبت پیار کی کمی محسوس ہوتی ہے، تو وہاں پر آپ مؤذن کی اذان کے ساتھ ساتھ اذان دینا شروع کریں۔ خدا وحدہ لا شریک کی قسم، یقیناً آپ کے گھر سے وہ شر ختم ہو جائے گا۔ جس گھر میں ایسے مسائل ہر جمعے کے روز بآواز بلند اذان دیں۔ آج میں آپ کو یہ بیان اس لیے بتا رہی ہوں کہ آج سبحان اللہ جمعے کا دن ہے، تو جمعے کے دن بآواز بلند کسی سے بھی کہہ دیں، کوئی بآواز بلند کسی کونے میں کھڑا ہو کر اذان دے لے، اس سے بد مخلوق بھاگنے لگتی ہے۔ اذان سنتے ہی شیطان پیٹ موڑ کر بھاگ جاتا ہے اور اس کی چیخیں نکل جاتی ہیں اور وہ یہ کہتا ہوا بھاگتا ہے کہ میں مر گیا، شہادت دی جا رہی ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اللہ تعالی ہمیں نیک عمل اور نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور کے نیوز چینل HD نے یہ جو پروگرام شروع کیا ہے اس کی فیڈ بیک آپ ضرور دیا کیجئے کہ آپ کو ہمارے پروگرام کیسے لگ رہے ہیں، اور آپ کو دینی معلومات کے پروگرام اور نعت خوانی کے پروگرام کیسے لگتے ہیں۔ آپ فیڈ بیک دیں گے تو ہمارا حوصلہ اور بڑھے گا۔ انشاءاللہ العزیز دیکھتے رہیے کے نیوز چینل HD، اور ہمارے پروگرام دیکھنے کے لیے ہمارا YouTube چینل سبسکرائب کیجئے تاکہ آپ ہمارا ہر پروگرام بر وقت دیکھ سکیں۔ جزاء الخیر وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ آپ لوگوں سے استدعا ہے کہ آج آپ لاتعداد مرتبہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیجئے، کیونکہ آج کے دن بنفس نفیس میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم درود پاک سنتے ہیں، اور اس وقت بھی میرے گھر میں درود پاک کی محفل سجائی گئی ہے، اور ہر جمعے کو میرے گھر میں لاکھوں مرتبہ درود پاک پڑھا جاتا ہے۔ اور یہ بتانے کا مقصد یہ ہرگز نہیں ہے کہ یہ بات میں بڑائی کے طور پر کہہ رہی ہوں، میں صرف اس لیے آپ لوگوں کو بتا رہی ہوں کہ اللہ آپ کو بھی اس عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ اگلے پروگرام تک کے لیے اپنی ہوسٹ مسز فوزیہ راغب کو اجازت دیجیے۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر۔